बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम आपको बताएंगे कि आप घर बैठे आप मुफ्त राशन किस तरह चेक कर सकते हैं, अपना मुफ्त आटा किस तरह चेक कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आप भी मुफ्त आटा और मुफ्त राशन पर मुश्तमिल गिफ्ट हैम्पर लेना चाहते हैं, इस मालूमात को गौर से और मुकम्मल सुने और साथ में साथ आपको हम ये भी बताएंगे कि 5,000 रुपये की आमदद फौरी तौर पर लेने का तरीकाकार क्या है और 10,000 रुपये की अहलियत किस तरह चेक करनी है और 10,000 रुपये की इन लोगों को मिलेंगे। और हाँ, इसके साथ साथ इस माह मुकद्दस में ईद उल फितर से पहले हुकूमत की जानिब से फौरी तौर पर 3 मुख्तलिफ आमदनी प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं, जिनके तहत कुछ लोगों को 20,000 रुपए की फौरी आमदद मिलेगी, कुछ लोगों को 5,000 रुपए की फौरी आमदद मिलेगी और कुछ लोगों को तो 10,000 रुपए की फौरी आमदद फराहम की जाएगी। बहरहाल उनके बारे में आप तमाम लोगों को अभी तक ये इल्म नहीं है कि ये आमदद किस ज़राए से हासिल करनी है, ये आमदद किन लोगों को मिलेगी। तो आपको उन तमाम तर सवालों के जवाब आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं और आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर उन आमदनी प्रोग्राम्स में किस तरह शामिल होना है, किस तरह आमदद हासिल करनी है। तो सब कुछ तफसील के साथ बताएंगे। तफसील की जानिब बढ़ने से पहले जिन लोगों ने अभी तक YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो को देख रहे हैं, वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ आमदनी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। अच्छा व्यूअर्स, सबसे पहले आप तमाम लोगों में से जिन लोगों ने मुफ्त आटा और मुफ्त राशन पर मुश्तमिल गिफ्ट हैम्पर हासिल कर लिया है, वो कमेंट्स में हमें लाजमी बताएं। और जिन लोगों को अभी तक मुफ्त आटा और मुफ्त राशन नहीं मिला, वो भी कमेंट्स में लाजमी बताएं, क्योंकि इसके मुताबिक हम आपको ताज़ा तरीन मालूमात से आगाह करेंगे। अब आप ये किस तरह हासिल कर सकते हैं, तो देखें। सबसे पहले तो आपको बताते चलें कि अपना मुफ्त राशन और मुफ्त आटा घर बैठे आप किस तरह चेक कर सकते हैं। इसके लिए भी बहुत ही आसान तरीकाकार है, हम आपको बताने जा रहे हैं। जी हाँ, अगर आप घर बैठे अपना मुफ्त राशन और मुफ्त आटा गिफ्ट हैम्पर चेक करना चाहते हैं कि आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो इसके लिए आपको निगहबान रमजान पैकेज की हेल्पलाइन नंबर पर राब्ता करना होगा। ये कॉन्टैक्ट नंबर आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। आप अपनी शिकायत भी दर्ज करवा सकते हैं, मतलब आप मुश्तहिक हैं और आपको ये मुफ्त राशन और मुफ्त आटा गिफ्ट हैम्पर नहीं मिल रहा, तो इसकी कंप्लेंट भी दर्ज करवा सकते हैं। अगले 72 घंटों में आपकी शिकायत को जजमेंट करने के बाद आपको बता भी दिया जाएगा, हल भी कर दिया जाएगा कि आपको ये मुफ्त आटा मिल सकता है या नहीं मिल सकता। अगर मिल सकता है तो इसका तरीकाकार भी आपको बता दिया जा सकता है। इसके साथ साथ इसी हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके आप मिलने वाले गिफ्ट हैम्पर्स के हवाले से भी ये शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। अगर आपको गिफ्ट हैम्पर्स में नाक़िस एशिया मसूल हुई है, तो इसकी शिकायत दर्ज करवा के, कंप्लेंट दर्ज करवा के आप अपना मसला हल करवा सकते हैं। तो आप यकीनन आप तमाम लोगों की परेशानी खत्म हो चुकी होगी, क्योंकि हमने आपको बता दिया है कि आप घर बैठे किस तरह चेक कर सकते हैं, किस तरह अपनी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। अच्छा, इसके साथ साथ आपको बताते चलें कि ऐसे तमाम लोग जिनको पहले से ये मुफ्त आटा मिल चुका है, मुफ्त राशन मिल चुका है, उनमें से काफी सारे लोगों ने दोबारा से ये सवालात किए हुए हैं कि भाई हमें एक और गिफ्ट हैम्पर भी मिलेगा या कितनी बार मिलेगा। तो देखें भाई, सिर्फ इस माह रमजान में आपको एक बार गिफ्ट हैम्पर मिलना था, जो कि मिल चुका है। मजीद आप दूसरे गिफ्ट हैम्पर की उम्मीद ना रखें। हाँ, अगर आप BISP की रेगुलर बेनिफिशरीज हैं, तो फिर आपके लिए कफाल प्रोग्राम की किस्तें और बच्चों के वज़ाइफ की बहुत जल्द किस्तें जारी होने जा रही हैं। और हाँ, अगर आप इस वज़ीर आज़म के रमजान रिलीफ से मजीद इस्तिफादा हासिल करना चाहते हैं, तो फिर आप यूटिलिटी स्टोर से खरीदारी करने पर 19 एशिया जरूरी की खरीदारी पर खुसूसी रियायत हासिल कर सकते हैं। इसका तरीकाकार भी बहुत आसान है। इससे मिलने वाली राशन रियायत भी आप घर बैठे चेक कर सकते हैं। जी हाँ, सिंपल, आपको सेल्फ शनाख्ती कार्ड की जरूरत पड़ेगी। आप अपना शनाख्ती कार्ड आप इंटर करेंगे तो आपको अहलियत के बारे में बता दिया जाएगा। तो इंटर कहाँ करना है ये भी आपको बताते चलें। आप गूगल पर जाकर सर्च करेंगे PMT स्कोर चेक या USC रमजान सब्सिडी पोर्टल, तो आपके सामने यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन का एक पोर्टल ओपन होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक सिंपल डैशबोर्ड ओपन होगा, जिस पर आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर इंटर करेंगे और अपनी अहलियत चेक कर पाएंगे। आपको बता दिया जाएगा कि आप रमजान सब्सिडी के लिए अहल हैं या नहीं है। अगर आपको अहल बता दिया जाता है तो फिर आपको मुबारक हो, आप अपना ओरिजिनल शनाख्ती कार्ड लेकर करीबी यूटिलिटी स्टोर पर पहुंचे और वहां पर लगाए गए चार्ट्स के मुताबिक आप प्राइस की लिस्ट भी जान सकते हैं कि कौन सी चीज पर आपको कितनी रियायत फराहम की जाएगी, और इसके मुताबिक 19 एशिया जरूरी की खरीदारी पर आपको रियायत भी फराहम की जा सकती है और बाजार की निस्बत बहुत ज्यादा सब्सिडी हासिल कर सकते हैं। लिहाजा इस हवाले से आपको ये भी बताते चलें कि ये जो रमजान सब्सिडी प्रोग्राम है, जो कि पूरे पाकिस्तान के लिए है, जो कि यूटिलिटी स्टोर से आपको सब्सिडी फराहम करेगा, इसके लिए उन तमाम लोगों को अहल कर दिया गया है जिनका PMT स्कोर 60 से कम है। मतलब ऐसे तमाम लोग जिनका शनाख्ती कार्ड बना हुआ है, वो शादीशुदा हैं और BISP के लिए वो एक बार अपनी रजिस्ट्रेशन भी करवा चुके हैं, चाहे वो बेनज़ीर कफाल प्रोग्राम के लिए अहल है या नहीं है, तो उनको अब इस रमजान प्रोग्राम के तहत ये सब्सिडी यूटिलिटी स्टोर से लाजमी मिलेगी। इसको चेक करने के हवाले से कोई सवाल है तो वो भी आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। अच्छा देखें, ये जो मरियम नवाज शरीफ का प्रोग्राम है, निगहबान रमजान प्रोग्राम, तो इसके तहत टारगेटेड लोगों तक ये जो गिफ्ट हैम्पर पहुंचाए जा रहे हैं, इसके लिए इससे पहले तो कोई रजिस्ट्रेशन नहीं की गई। लेकिन अगर आप खुद को हकदार समझते हैं, आपको अभी तक ये मुफ्त आटा और मुफ्त राशन पर मुश्तमिल गिफ्ट
ہیمپرز نہیں ملا، آپ مزید تھوڑا سا انتظار بھی کر سکتے ہیں۔ اگر 18 مارچ تک بھی آپ کو یہ گفٹ ہیمپرز نہیں مل پاتے تو پھر آپ کے لیے 2 دن باقی ہوں گے۔ یہ جو آپ کو اس سے پہلے ہیلپ لائن نمبر ویڈیو میں دیا گیا ہے، اس پر کال کرنے کے بعد آپ اپنی شکایات درج کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ اہل ہوتے ہیں تو فوری طور پر انتظامیہ کی جانب سے آپ کو کال آ جائے گی، یہ آپ کے گھر کا پتہ لیا جائے گا، آپ کے گھر تک یہ گفٹ ہیمپر پہنچا دیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایسے تمام لوگ جو پہلے سے 30 کلو مفت آٹا حاصل کر چکے ہیں، مطلب پچھلے سال آپ کو 30 کلو مفت آٹا ملا تھا، وہ بھی اس کے لیے حقدار ہیں۔ اگر ان کو بھی یہ گفٹ ہیمپر نہیں مل تو وہ بھی اپنی شکایات درج کروا سکتے ہیں۔ یہیں پر ایک اور اہم اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ ویسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی تمام ریگولر بینیفیشریز کو بھی یہ گفٹ ہیمپر موصول نہیں ہوں گے۔ اس میں بھی کافی ساری معلومات جو سمجھنے والی ہیں، تو اس سے پہلے ہم نے بھی آپ کو بتایا ہے، حکومت کی جانب سے مختلف موثوق ذرائع کی جانب سے بھی یہی بتایا جا رہا تھا کہ جن کا PMT سکور 32 سے کم ہے ان تمام لوگوں کو شامل کیا جا رہا ہے، لیکن اب موثوق ذرائع سے یہ خبریں موصول ہوئی ہیں کہ BISP کی تمام ریگولر بینیفیشریز جن کا PMT سکور 25 سے کم ہے ان کو اس پروگرام میں شامل کیا جائے گا اور اس گفٹ ہیمپر اور ان کے گھر تک پہنچائے جائیں گے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں کہ صوبہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کے لیے بھی اس رمضان اور اس عید الفطر سے پہلے فوری طور پر 10,000 روپے کی کیش دینے کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ تو اس کے حصول کے لیے یا آپ وہاں پر اپنی انتظامیہ سے رابطہ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس بار ان تمام امدادی پروگرامز کے حوالے سے کوئی شارٹ کوڈ نہیں اوپن کیا گیا، کوئی نیا پورٹل نہیں اوپن کیا گیا، جس کی وجہ سے آپ اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے BISP کے تحصیل دفتر سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپنی انتظامیہ سے رابطہ کر سکتے ہیں، بشرط یہ کہ آپ مستحق ہیں، آپ حقدار ہیں، تو آپ نے لازمی کوشش کرنی ہے اپنا حق وصول کرنے کے لیے۔ مزید ہم بھی آپ کو مختلف طریقہ کار بتاتے ہیں جو اتھینٹک طریقہ کار ہوتے ہیں، اس پر عمل کرنے کے بعد آپ بھی امداد لینے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ بہرحال یہ جو وزیر اعظم خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کی جانب سے 10,000 روپے دینے کا اعلان کیا گیا ہے، یہ احساس پروگرام کی ریگولر بینیفیشریز سمیت ان لوگوں کو بھی ٹارگٹ کیا جائے گا جو غربت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اس کا ڈیٹا بھی احساس پروگرام کے ڈیٹا بیس سے لیا جا رہا ہے اور مختلف طریقہ کار کے ذریعے لوگوں کا مزید بھی ڈیٹا اکٹھا کیا جائے گا اور ان کون حقدار ہیں اور کون حقدار نہیں ہیں، کہ جب اس ڈیٹا کو تکمیل تک پہنچایا جائے گا تو فوری طور پر امداد یعنی 10,000 روپے بھی ملنا شروع ہو جائے گی، لیکن یہ ملیں گے انشاءاللہ اس عید الفطر سے پہلے مطلب اسی ماہ مقدس میں۔ اس کے ساتھ ساتھ صوبہ سندھ کے لوگوں کے لیے بھی بہت بڑی خوشخبری ہے کہ ان کو بھی اس عید الفطر سے پہلے رمضان المبارک کے مہینے میں فوری طور پر 5,000 روپے کی نقد رقم دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ وہاں پر پچھلے سال تو تقریباً 2,000 روپے کی امداد ان لوگوں کو ملی تھی، جن لوگوں کو 2,000 روپے کی امداد ملی تھی وہ اس بار 5,000 روپے کی اس امداد کے لیے بھی اہل ہے۔ تو یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اگر آپ خود کو مستحق سمجھتے ہیں، آپ کو یہ امداد مطلب 5,000 روپے نہیں مل پاتی، تو آپ ابھی سے انتظامیہ سے رابطہ کر سکتے ہیں، کیونکہ اب آپ نے کوشش کرنی ہے اپنا حق خود وصول کرنا ہے۔ اگر آپ نہیں کرتے تو آپ کی غلطی ہو سکتی ہے، اس میں نہ کوئی قصور ہمارا ہوگا نہ حکومت کا قصور ہوگا، کیونکہ ویسے کرپٹ لوگ تو کافی سارے ہوتے ہیں جو کرپشن کرتے ہوئے آپ تمام لوگوں کا حق ضبط کرنے میں لگے رہتے ہیں، اور آپ نے کسی کرپٹ کے ہاتھ میں نہیں آنا، آپ نے مکمل ٹرانسپیرنسی شو کرنی ہے اور اپنا حق حاصل کرنے کے لیے بہت زیادہ کوشش کرنی ہے۔ تو یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ رمضان شریف میں جو سبسڈی ملنے جا رہی ہے، صرف اس ماہ مقدس میں آپ کو امداد ایک بار فراہم کر دی جائے گی، اور اس کے بعد جو آپ کی کفالت پروگرام کی قسطیں ہیں وہ بھی پراپر طریقے سے ملتی رہیں گی۔ لیکن ہوگا یہ کہ اس بار بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ خیبر پختونخوا اور صوبہ سندھ کے لوگوں کو اور صوبہ بلوچستان کے لوگوں کو یہ جو رمضان ریلیف امداد ہے یہ بھی BISP کی پیمنٹس کے ساتھ فراہم کی جائے گی۔ اگر اس طرح کیا جاتا ہے تو صوبہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کو 10,500 روپے کی بجائے 20,500 روپے ملیں گے، اور صوبہ سندھ کے لوگوں کو 10,000 روپے کی بجائے کفالت پروگرام کی اس بار کی قسط جو کہ آپ کو ملنے جا رہی ہے وہ ملے گی 15,500 روپے۔ اس کے ساتھ ساتھ صوبہ بلوچستان کے لوگوں کے لیے بھی بہت بڑی خوشخبری ہے، انہیں بھی اس بار 2,000 روپے اضافی فراہم کیے جائیں گے۔ اس ماہ مقدس میں انہوں نے جو کفالت پروگرام کی قسط ملے گی وہ 12,500 روپے فراہم کیے جائیں گے۔ یقیناً یہ بہت بڑی امداد ہے اس نئی حکومت کی جانب سے، واقعی آپ تمام لوگوں کے لیے بہت بڑی امداد دی گئی۔ اگر آپ خود کو مستحق سمجھتے ہیں تو بار بار ہم آپ کو یہی بتا رہے ہیں کہ آپ نے خود کوشش کرنی ہے، آپ نے انتظامیہ سے رابطہ کرنے کی۔ تو دوستو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔